अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सी न्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं शम्सा कंवल। एक नज़र अब तक की हेडलाइंस पर। यौम पाकिस्तान पर इस्लामाबाद समेत मुल्क भर में तकरीबात। वफाकी दारुल हुकूमत में शानदार परेड और लड़ाका तैयारों का फ्लाई पास्ट। जंगी धुन पर बरी बहरी और फिजाइया समेत दीगर फोर्सेस के दस्तों का मार्च। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन ने यौम पाकिस्तान पर खिताब करते हुए कहा है कि इंतहा पसंद बयानिया की बुनियाद उखड़ चुकी। ऑपरेशन रद्दुल फसाद से फितने का सर हमेशा के लिए कुचल दिया जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि कश्मीरियों को हक के खुद अरादियत दिए जाने के मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। कराची में पहली बार पाक फिजाइया ने यौम पाकिस्तान के मौके पर फ्लाई पास्ट एयरफोर्स के पैराग्लाइड्स का पेशावराना महारत का मुजाहरा। इज़ारे कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की तकरीब चाको चुबंदा दस्ते ने इस्लामी दी। वजीर आला की काबीना समेत मिज़ारे कायद पर हाजिरी। मुल्क भर की तरह पंजाब में भी यौम पाकिस्तान मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। दुस्तराने मिल्लत की सरबराह आसिया अंदराबी ने एक बार फिर से श्रीनगर में यौम पाकिस्तान की तकरीब का एहतमाम मिली नगमे गाकर पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत का इजहार किया। और नई दिल्ली में हाई कमिश्नर अब्दुल बासित ने कहा है कि आज़ादी की तहरीकों को वक्ती तौर पर दबाया जा सकता है, लेकिन दायमी तौर पर ख़त्म नहीं किया जा सकता। आइए चलते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वफा का अहद, दिफा का अज़्म, बेमिसाल यकजहती। यौम पाकिस्तान पर इस्लामाबाद में शानदार परेड और लड़ाका तैयारों का फ्लाई पास्ट। जंगी धुनों पर बरी बहरी और फिजाइया समेत दीगर फोर्सेस के दस्तों ने मार्च किया। मुसल्लह अफवाज ने कुव्वत, हम आहंगी और नज़्म ज़ब्त का काबिल दीद मुजाहिरा किया। ख़वातीन ने भी मर्दों के शाना बशाना परेड में हिस्सा लिया। तकरीब में सदर, वज़ीर आज़म, तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान और गैर मुल्की मेहमानों ने शिरकत की। दुश्मनों पर हैबत तारी करने वाले मुल्क के जांबाजों और मुल्की ज़मीन के चप्पे चप्पे बहर और फिजाओं के मुहावजों ने इस्लामाबाद के शक्करपड़ियाँ परेड ग्राउंड में अस्करी ताकत का ज़बरदस्त मुजाहिरा किया। यौम पाकिस्तान की तकरीब चीफ मार्शल सुहेल अमान की सरबराही में फ्लाई पास्ट F-16 में सदर पाकिस्तान को सलामी दी। शेर दिल स्क्वाड्रन ने दिलकश फॉर्मेशन बनाए। फ़ख्रे पाकिस्तान JF-17 थंडर की धमक और लड़ाका तैयारे F-16 की घनगरज से शहर इक़्तिदार गूंज उठा। परेड के आगाज में तीनों मुसल्लह अफवाज के दस्तों ने मार्च किया। पाकिस्तान रेंजर्स, पंजाब के ऊंट सवारों के साथ साथ स्काउट्स, पुलिस, नर्स और गर्ल्स गाइड के दस्तों ने मार्च किया। दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखने वाले मुल्क में तैयार करदा नाकाबिले शिकस्त अल खालिद टैंक, अल ज़रार टैंक, बख्तर बंद गाड़ियाँ, तोपखाना, जदीद वेपन सिस्टम और जदीद तरीन रेडार परेड का हिस्सा बने। परेड में पहली बार पीपल्स लिबरेशन आर्मी चीन के तीनों अफवाज के दस्तों ने शिरकत की। ब्रदर मुल्क सऊदी अरब के स्पेशल फोर्स का दस्ता भी परेड में शामिल था। जनूबी अफ्रीका ने नेशनल डिफेंस फोर्स के सरबराह भी तकरीब में मौजूद थे। परेड में पहली बार तुर्की के मिलिट्री बैंड ने पाकिस्तानी मिली नगमों पर सुर बिखेरे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि कश्मीर काज पार्टी की सोच में इंतहाई गहराई के साथ मौजूद है और वो कश्मीरियों को हक के खुद अरादियत दिए जाने के मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। पीपल्स पार्टी आज़ाद जम्मू कश्मीर की कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए PPP चेयरमैन ने आज़ाद कश्मीर के पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान की तारीफ की और कहा कि वो हुक्मरान जमात नून लीग के जबर के बावजूद साबित कदमी से पार्टी के साथ खड़े हैं। उन्होंने नून लीग की जानिब से आज़ाद कश्मीर में PPP कारकुनान को इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना बनाने की सख्त अल्फाज में मजम्मत भी की। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि पार्टी की तंजीम नू का सबर आजमा काम चारों सूबों आज़ाद जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जारी है और आज़ाद जम्मू कश्मीर की तंजीम के नए ओहदेदारों का ऐलान जल्द किया जाएगा। इस मौके पर पार्टी के दीगर रहनुमा भी मौजूद थे जिन्होंने पार्टी की बेहतरी के लिए तजावीज़ दी। आज मुल्क भर में यौम पाकिस्तान मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। यौम पाकिस्तान के मौके पर मज़ार कायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब मुनक्किद की गई है। तकरीब के मेहमान खुसूसी पाक फिजाइया के एयर कमांडर सलमान महबूब हैं। पंजाब रेंजर्स के जवानों ने मज़ार इकबाल पर सलामी दी। पाक फिजाइया के चाको चौबंद दस्ते ने मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की जिम्मेदारी संभाल ली है। दुख्तराने मिल्लत की सरबराह आसिया अंदराबी ने भारतीय हुक्मरान को चैलेंज करते हुए एक बार फिर श्रीनगर में यौम पाकिस्तान की तकरीब का एहतमाम कर डाला और मिली नगमे गा कर पाकिस्तान से अपनी मोहब्बत का इजहार किया।
سری نگر میں یوم پاکستان کے موقع پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا اہتمام دختران ملت مقبوضہ کشمیر کی جانب سے کیا گیا۔ تقریب میں شریک خواتین نے پاکستانی پرچم بلند کیے اور ملی نغمے گائے۔ آسیہ اندرابی اسی قبل بھی یوم پاکستان پر خصوصی تقریبات کا انعقاد کر چکی ہیں۔ نئی دلی میں ہائی کمشنر عبدالباسط نے کشمیر کے تنازع پر دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے کہا کہ آزادی کی تحریکوں کو وقتی طور پر دبایا جا سکتا ہے لیکن دائمی طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا۔ کشمیریوں کی جدوجہد انشاءاللہ کامیاب ہوگی۔ نئی دلی میں پاکستانی ہائی کمیشن میں یوم پاکستان کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی ہائی کمشنر عبدالباسط نے کہا ہے کہ بھارت کو پاکستان کے جتنے بھی مسائل اور تنازعات ہیں ان کو پرامن طریقے سے حل کریں گے۔ خاص طور پر جموں اور کشمیر کا مسئلہ جو پاکستان کا بھارت کا بنیادی مسئلہ ہے وہ کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل کریں گے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر ہوں گے۔ یوم پاکستان پر بانی پاکستان کے مزار پر تینوں مسلح افواج کے نمائندوں، گورنر سندھ، میئر، ڈپٹی میئر کراچی سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں نے حاضری دی۔ محمد علی جناح کے مزار پر فاتحہ خوانی کی گئی جبکہ لاہور میں مزار اقبال پر گارڈز کی تبدیلی کی پروقار تقریب ہوئی۔ شاعر مشرق حکیم الامت کے مزار کی فضا یوم پاکستان کے موقع پر ولولے انگیز فوجی دھنوں اور پاک فوج کے نوجوانوں کے نعروں سے گونج اٹھی۔ فضائیہ کے دستوں نے گارڈز کے فرائض سنبھالے۔ اسلام آباد اسپورٹ کمپلیکس میں پاک فوج کی جانب سے دن کے آغاز پر 31 توپوں جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی دی۔ ملک بھر میں آج یوم پاکستان جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے جس کے تحت آج عام تعطیل ہے۔ یوم پاکستان پر راولپنڈی اور اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں موبائل سروس بند رہے گی۔ موبائل فون سروس آج سے پہر 3 بجے تک بند رہے گی جبکہ سیکیورٹی کے پیش نظر متعدد سڑکیں بھی عام آمد و رفت کے لیے بند کی گئی ہیں۔ صدر مملکت ممنون حسین نے کہا ہے کہ انتہا پسند بیانی کی بنیاد پر اکھڑ چکی آپریشن رد الفساد سے فتنے کا سر ہمیشہ کے لیے کچل دیا جائے گا۔ غازیوں اور شہیدوں کی قربانی نے پاکستان کو آج زیادہ محفوظ بنا دیا۔ اسلام آباد میں شکر پڑیاں پریڈ ایونیو گراؤنڈ میں یوم پاکستان کی پروقار تقریب کے موقع پر صدر پاکستان ممنون حسین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قیام پاکستان سے قوم کو واضح نظریاتی شناخت ملی۔ ملک کی ترقی و سلامتی کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے بھارت کو لائن آف کنٹرول پر اشتعال انگیزیوں اور خطے کا امن داؤ لگانے سے باز رہنے پر زور دیا اور کہا کہ بھارت کے غیر ذمہ دارانہ طرز عمل کنٹرول لائن پر جارحیت نے خطے کے امن کو داؤ پر لگا دیا ہے۔ ہم اپنے ہمسایوں کے ساتھ دوستی چاہتے ہیں۔ انہوں نے اور کشمیریوں کی حمایت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کے طرز سے سیز فائر کی مسلسل خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ پاکستان کشمیری بھائیوں کی اخلاقی و سیاسی حمایت جاری رکھے گا۔ ہمارا مقصد عالمی اور علاقائی امن کو یقینی بنانا ہے۔ بھارت کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ صدر نے کہا کہ دہشت گردوں کے خلاف جنگ میں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے جانوں کی قربانیاں دیں۔ آپریشن رد الفساد کے تحت کارروائیاں بچے کچے دہشت گردوں کے خاتمے تک جاری رہیں گی۔ پاکستان کا دفاع آج مضبوط اور ناقابل تسخیر ہے۔ کراچی میں پہلی بار پاک فضائیہ نے یوم پاکستان کے موقع پر فلائی پاسٹ کیا جس میں پاک فضائیہ کی جنگی طیاروں نے حصہ لیا۔ پاک فضائیہ کی جانب سے یوم پاکستان کے موقع پر CVO پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پاکستان ایئر فورس کے پیراگلائڈرز نے پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا۔ مارچ پاسٹ میں 4 جنگی جہاز ٹولیوں کی صورت میں کرتب دکھاتے نظر آئے۔ اس موقع پر گورنر سندھ محمد زبیر نے CVO پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ مدعو کرنے پر پاک فضائیہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کراچی میں ایسی تقریب کا ہونا اچھی بات ہے۔ پاک فضائیہ نے جنگوں میں قربانیاں دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ZenNewsOnline.com۔